पाकिस्तान में नया सीडीएफ का ओहदा मुतारिफ होने के बाद ये बहस चल निकली है कि दुनिया में जो जंगें हैं जदीद हो चुकी हैं, फ़ज़ा में लड़ी जाती हैं, समंदर में और साइबर में लड़ी जा रही हैं। और हमने यहाँ पर उल्टा काम ये किया है कि ज़मीनी फ़ौज के सरबराह को तमाम मुसल्लह अफ़वाज का सरबराह बना दिया है। क्या हमारा ये दुरुस्त फैसला है या हमें भी दुनिया के बड़े ममालिक के मॉडल्स को अपनाना चाहिए था? आज के इस व्लॉग में जज्बात से नहीं बल्कि हक़ाइक़ से तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख़ है 5 दिसंबर 2025 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए, पाकिस्तान ने जदीद जंगी तकाज़ों को पूरा करते हुए एक मुश्तरका कमांड फोर्स जो है वो बनाई है, उसको तश्कील दिया है, एक नया ओहदा मुतारिफ करवाया है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स यानी कि सीडीएफ का। इसका मकसद क्या है? आर्मी, नेवी, एयरफोर्स इन तमाम अफवाज को एक ही प्लेटफॉर्म के अंडर लाया जाए और ताकि जो फैसला साजी है उसको तेज़ किया जा सके, जिसको आप कहते हैं कि ज्वाइंट कमांड स्ट्रक्चर, इसे बेहतर किया जा सके। दुनिया के अंदर ऐसे स्ट्रक्चर की मिसालें किसी और मुल्क में मौजूद हैं? बिल्कुल मौजूद हैं। कौन कौन से मुल्क हैं? हम ये देखते हैं, अमेरिका के अंदर ज्वाइंट चीफ की सूरत में ये मौजूद है, बरतानिया के अंदर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की सूरत में मौजूद है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड के अंदर भी मौजूद है। इसके बुनियादी मकसद क्या, अगराज व मकासद इसके क्या होते हैं, ये भी समझ लीजिए। इसका मकसद ये होता है कि इससे फैसले तेज़ होते हैं, जंगी हिकमत अमली तेज़ बनती है, मौसर बनती है, इदारों के अंदर हम आहंगी जो है वो पैदा होती है और वसाइल बेहतर मानों में इस्तेमाल होते हैं। ये इसका मकसद है। लेकिन आप ये कहेंगे कि हमारा ये मतलब तो नहीं है कि ये ओहदा डेवलप करना ही नहीं चाहिए था, इसको मुतारिफ करवाना ही नहीं चाहिए था। हम तो ये कह रहे हैं कि ये ओहदा मुतारिफ करवा कर अच्छा किया है, सही बात है, जदीद ममालिक के तर्ज की तरह ही आपने किया है। लेकिन हमारा एतराज़ ये है कि ज़मीनी फ़ौज को तो ये इख्तियारात नहीं देने बनते थे ना, क्योंकि दुनिया के अंदर तो अब तो जंगों का मॉडल ही तब्दील हो चुका है। ज़मीनी फ़ौज का तो मामला नहीं रहा, तो फिर हमने ज़मीनी फ़ौज के सिपह सालार को क्यों तमाम मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह बना दिया? यही है ना एतराज़, इसी के ऊपर हमने बयान करना। लेकिन पहले ये देख लीजिए कि दुनिया में कौन कौन से ऐसे बड़े ममालिक हैं जिन्होंने अपनी किस फ़ौज को ज़्यादा इख्तियारात दिए हैं और क्यों दिए हैं? यही वो बुनियादी सवाल है। अमेरिका की बात करें, अमेरिका में नेवी को सबसे ज़्यादा इख्तियारात हासिल हैं और आप जानते हैं कि अमेरिका की जो नेवी है वो न सिर्फ अमेरिका की बल्कि दुनिया की मजबूत तरीन नेवी तस्वुर की जाती है। उसके बाद अमेरिका की तरफ से अपनी एयर फोर्स को, उनके पास जो स्ट्रेटेजिक नूक्स का कंट्रोल भी है, तो इसीलिए आप ये कह सकते हैं कि अमेरिका के अंदर उनकी नेवी और उनकी फ़ज़ाइया को सबसे ज़्यादा इख्तियारात जो हैं वो हासिल हैं। उसके बाद आ जाइए चीन के मॉडल पर। चीन चूंकि जानता है कि अगर उसकी जंग हो गई तो वो साउथ चाइना सी पर ही होनी है, इसीलिए आप देखते हैं कि चाइना बहुत तेज़ी के साथ एंटी शिप मिज़ल, न्यूक्लियर सबमरीन के पर जो अपडेट्स हैं, टेक्नोलॉजी है, उनको इन्हांस करता है और एयरक्राफ्ट कैरियर्स को बड़ी तेज़ी के साथ बनाता हुआ भी नज़र आता है। और चीन का भी मुकम्मल जो इन्हिसार है वो अपनी नेवी के ऊपर है और नेवी को वो ज़्यादा इख्तियारात देता है। यूके, जापान, ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो इन तीनों ममालिक के अंदर भी इनकी नेवी को सबसे ज़्यादा कलीदी किरदार हासिल है। लीड फोर्स के तौर के पर वो इनकी नेवी काम करती है, क्योंकि ये तीनों ममालिक भी समझते हैं कि इनके समंदर अगर महफूज रहेंगे तो फिर इनके मुल्क भी महफूज रहेंगे। रूस और ईरान की भी ज़मनन यहाँ पर हम बात कर देते हैं कि उनका क्या मॉडल है। रूस के अंदर ज़मीनी फ़ौज को कलीदी किरदार हासिल है और ईरान के अंदर भी ऐसा ही है, उनकी भी ज़मीनी फ़ौज को कलीदी किरदार हासिल है। भारत की मैं बात अभी नहीं कर रहा, क्योंकि जब पाकिस्तान वाला नुक्ता रखूंगा उसी के अंदर भारत वाला मामला है वो भी एड्रेस हो जाएगा। अब चूंकि हमने बढ़ना है पाकिस्तान की तरफ कि पाकिस्तान ने ऐसा फैसला क्यों किया, कि मैंने पूरी वो तवील फहरिस्त दे दी कि चीन के अंदर ऐसा मॉडल नहीं है, हालांकि एक ऑपरेटिव पार्टनर है चीन और पाकिस्तान। तो फिर पाकिस्तान ने चीन का मॉडल क्यों नहीं अपनाया? पाकिस्तान ने चीन से क्यों नहीं सीखा? पाकिस्तान ने अमेरिका से क्यों नहीं सीखा? या पाकिस्तान ने बरतानिया से क्यों नहीं सीखा? बरतानिया की तो यहाँ पर डीएनए है इस खत्ते के अंदर, यानी हमारी नेवी, अगर हमारी ज़मीनी फ़ौज, हमारी फ़ज़ाइया और हत्ता कि इंडिया के अंदर भी जो उनकी नेवी है, उनका तमाम जो स्ट्रक्चर है वो बरतानिया की झलक आपको नज़र आती है। तो हमने अपनी नेवी को इख्तियारात क्यों नहीं दिए हैं? अब यही बात है ना, इसी को हमने एड्रेस करना है। देखिए, हमारी जितनी भी जो जंगें हुई हैं पाकिस्तान की जोग्राफी के मुताबिक अगर हम देखें, हक़ाइक़ भी देखें, 1971 की बात करें, 1965 की बात करें, कारगिल की बात करें, बॉर्डर एस्केलेशन की बात करें, तो ये ज़्यादातर जो हमारा जो मामला रहा है पाकिस्तान का, ये ज़मीनी ही रहा है। इंडिया के साथ हम 3000 प्लस किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करते हैं, अफ़गानिस्तान के साथ भी हमारा बड़ा तवील एक बॉर्डर हम उसके साथ शेयर करते हैं, और दोनों साइड पर हमें ज़मीनी पॉइंट ऑफ व्यू से ही, ज़मीनी नुक्ता नज़र से ही थ्रेट रहती है। अफ़गानिस्तान का आपको पता है कि उन्होंने हमारे बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर नज़रें जमाई हुई हैं। दूसरी साइड की अगर भारत की बात करें तो भारत अखंड भारत वाला नज़रिया है, तोसी पसंदी वाला नज़रिया है, यानी ज़मीन हड़प करने वाला मंसूबा है। जिस तरह नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, श्रीलंका, दीगर कुछ ममालिक को मिलाकर भारत के ये
عزائم ہیں کہ وہ اکھنڈ بھارت بنائے گا، تمام ممالک کو ملا کر ایک ہی وہ ملک بنانا چاہتا ہے، اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں یا پاکستان کے دونوں اطراف جن ممالک کے ساتھ اختلافات ہیں، تنازعات ہیں، وہ پاکستان کی زمین کے اوپر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہی وہ بنیادی چیز ہے کہ پاکستان کے اندر شروع سے ہی، اول دن سے ہی جو زمینی فوج ہے اسے لیڈ فورس کا کردار حاصل ہے، اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ پاکستان کی زمینی فوج کے سربراہ کو تمام مسلح افواج کا سربراہ بنایا گیا۔ اچھا، اس کے اندر ایک اور بھی چیز ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جو زمینی فوج کا ہے وہی وہ بنتا رہے گا، یا اس کا مطلب ہے کہ زمینی فوج کو اہمیت اور برتری حاصل ہے نیوی اور فضائیہ کے اوپر، یہ نہیں ہے۔ اس کا جو بیسکلی دراصل جو اس کا مقصد ہے وہ ہے جوائنٹ ڈیفنس پلاننگ، یعنی ایک ہی جگہ کے اوپر اکٹھے ہوں اور جو فیصلہ اوپر ہو وہ فوری طور کے اوپر ہر جگہ پر پہنچے۔ مجھے یاد آ رہا ہے آپریشن سندور 1.0 کی ناکامی کے بعد جب بھارت کی آرمی چیف سے انٹرویو کے دوران یہ پوچھا گیا کہ آپ بتائیے کہ آپریشن سندور میں ہمیں سیکھنے کے لیے کیا ملا، تو بھارت کے آرمی چیف کی طرف سے کہا گیا کہ ہم نے اس چیز کی کمی کو محسوس کیا کہ ہمارے پاس جہاں پر الیکٹرانک وارفیئر ان تمام چیزوں کے اوپر اپڈیٹس، یہ چیزیں نہیں ہیں، ہمارے پاس اس طرح کے ڈیولپمنٹس نہیں ہیں، چیزیں نہیں ہیں، ٹیکنالوجی نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی، تو وہیں پر ہم نے سب سے جو مین چیز دیکھی وہ تھی بر وقت فیصلہ سازی۔ فیصلہ اگر اوپر ہو بھی جایا کرتا تھا تو وہ نیچے تک پہنچنے میں کافی دیر لگ جاتی تھی، اور جنگوں کے اندر یا ایسی صورتحال کے اندر تو ود ان اے سیکنڈ جو سچویشن ہے وہ تبدیل ہو رہی ہوتی ہے اور آپ کو فوری طور کے اوپر فیصلہ لینا ہوتا ہے۔ تو پاکستان کی طرف سے یہ جو نیا عہدہ متعارف کروایا گیا ہے CDF، اس کا جو مطلب ہے وہ یہی ہے، جوائنٹ ڈیفنس پلاننگ کے مشترکہ طور کے اوپر جو تینوں سربراہان ہیں، نیوی کے بھی، ایئر فورس کے بھی، اور پاکستان جو زمینی فوج ہے وہ بھی، یہ تینوں مل کر فیصلہ کریں، اور جیسے ہی فیصلہ ہو جائے وہ فوری طور کے اوپر اپنے اپنے یونٹ کے اندر اپنی اپنی چیزوں کے اوپر جائے اور اسی کے مطابق جو ہے وہ عمل بھی کیا جائے۔ تو یہ جو بحث چھڑ رہی تھی کہ زمینی فوج کو اہمیت جو اختیارات ہیں وہ کیوں دیے گئے ہیں، تو یہ اختیارات کی بات نہیں ہے، در حقیقت یہ ہے کہ اگر کسی کو بھی کوئی جنگی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو اس کے اندر کوئی ایسا مشترکہ پلیٹ فارم ہونا چاہیے جہاں سے ایک ہی جگہ سے فیصلہ ہو اور تمام تینوں جگہوں کے اوپر بر وقت جائے، تاکہ اسی کے مطابق حکمت عملی اور اقدامات کیے بھی جا سکیں۔ تو اب آپ کو یقینی طور کے اوپر سمجھ آ گیا ہوگا کہ پاکستان نے اگر چین کا ماڈل کیوں نہیں اپنایا، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ چین کو تھریٹ ہی سمندر سے ہے، کیونکہ چین یہ سمجھتا ہے کہ ہماری جو لڑائی ہونی ہے وہ سمندروں سے ہونی ہے۔ امریکہ نے اگر دنیا کے اندر اپنا کنٹرول حاصل کیا ہے تو وہ اپنی نیوی کے ذریعے ہی کیا ہے، اپنی فضائیہ کے ذریعے ہی کیا ہے، وہاں پر زمینی، کیونکہ زمینی فوج کتنا ہی آگے چلی جائے گی، زمینی فوج ہے وہاں سے چل کر تو افغانستان نہیں آنا، وہ سمندروں کے راستے سے ہی آئیں گے یا پھر فضائیہ کے راستے سے ہی آئیں گے۔ تو اسی لیے امریکہ نے اپنی تمام اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے اپنی نیوی اور اپنی ایئر فورس کو اختیارات دیے۔ برطانیہ اپنی نیوی کو دیتی ہے، جاپان، آسٹریلیا بھی اپنی نیوی کو دیتے ہیں، اور بھارت کی جہاں تک بات ہے تو بھارت کے ہاں بھی یہی ہے کہ زمینی فوج کو وہاں پر زیادہ اختیارات حاصل ہے، وہاں بھی زمینی فوجی لیڈ فورس کا کردار ادا کرتی ہے، وہاں پر نیوی اور ایئر فورس کو اس طرح کی اہمیت حاصل نہیں ہے، اور پاکستان کے اندر بھی ایسی صورتحال آپ کو نظر آتی ہے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں، ہم نے ضروری سمجھا کہ جو بحث چل نکلی ہے اس کا کسی حد تک جواب دینے کی کوشش کریں تاکہ یہ معاملہ سمجھ میں آ سکے کہ پاکستان نے یہ اقدام کیوں اٹھایا ہے اور کیوں ایک زمینی فوج کے سپہ سالار کو یہ عہدہ دیا گیا ہے، اس کے پیچھے جو وجوہات محرکات ہیں وہ کیا ہیں، یہ تمام چیزیں آج کے اس ولاگ میں رکھی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کے لیے یہ معلومات مفید ہوں گی، اگر مفید ہوں تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹ میں اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا اس سے علیحدہ آپ کا کوئی سوال ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی